अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, आर्मी चीफ से मुलाकात की वजाहत जो हुकूमती आई है और अंसार बासी साहब की स्टोरी है, इस पर भी बात करेंगे। और मौजूदा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की फील्डिंग सेट की गई है अपनी मर्जी से हुकूमत ने, किसी और ने नहीं, PTI ने नहीं, किसी और ने तनकीद नहीं की, बल्कि अपने उनके एक वजीर ने तनकीद की है एक जज के ऊपर। जिस तरह नासिर जावेद राना साहब पे सवालात उठाए जा रहे हैं, इस तरह जुडिशल कमीशन के जरिए जो जज अब आ रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उस पर हुकूमती मर्जी के जज हैं, लेकिन हुकूमत का बंदा सवाल उठा रहा है। यहाँ से आप अंदाजा करें। और इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब रात को मुलाकातें करते थे, उसके हवाले से भी जरा बात करते हैं। और जो केस है उसमें किस तरीके से वन साइडेड सारा काम होता है, किस तरीके से एक ऐसा प्रोपेगेंडा किया जाता है जिसमें दूसरा जो फरीक है या जिसमें खुद अपने ज़माने में जो कुछ करते रहे हैं उसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठाता, वो ऐन इबादत समझा जाता है। और किस तरह एक बंदे को टारगेट किया जाता है, इस पर भी बात करते हैं। तो वजाहत जनाब दी गई। आपको याद होगा कि जो गौहर साहब ने मुलाकात की थी, गौहर साहब की मुलाकात आर्मी चीफ साहब से हुई, तो उस दिन बड़ा गौहर साहब की तरफ से तरदीद आई थी। लेकिन खुद इमरान खान साहब ने इसके हवाले से बात करके ये भांडा एक किस्म का फोड़ा था कि मुलाकात हुई है। उसके बाद जनाब ये सज़ा वगैरह भी होगी। और फिर अब अंसार वासी साहब की स्टोरी आई, और वो भी हुकूमती बंदों की तरफ से आई है। यानी कि हुकूमत के अंदर इतनी भी तड़ नहीं है, इतनी भी उस हुकूमत के अंदर जान नहीं है कि कम अज़ कम ये जो मुलाकात खुद रिकॉर्ड के ऊपर हुई, उसके हवाले से वज़ीर साहब जो हैं वो अपना नाम ही बता दें कि किस वज़ीर ने ये कहा है। इतनी भी तड़ नहीं। अब वजाहतें पस पर्दा वो भी ज़राए करके वजाहतें, आप अंदाज़ा करें। और वजाहत दी क्यों गई है, आपको याद होगा शहबाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया था जनाब कि वसवसे हैं। अब उन वसवसों को दूर करने के लिए सिर्फ ये वजाहत दी गई है, उस वजाहत की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं थी। इसमें वो कम से कम अपने परसेप्शन को बेहतर करने के लिए, क्योंकि इमरान खान साहब जो वज़ीर आज़म को जो कुछ कहते हैं, जिस नाम से पुकारते हैं, वो भी आपको पता है अर्दली कह गए। तो वो अपनी एक वसवसे दूर करने के लिए, अपनी जो थोड़ी बहुत इज़्ज़त है उसको बहाल करने के लिए, और अपनी जनाब साहब बताने के लिए कि असल हम भी हैं, हमें हर चीज़ में कॉन्फिडेंस में लिया जाता है, ये ना समझा जाए कि नहीं लिया जाता। तो ये एक वजाहत जो है, जिसका मैंने बताया कि कोई PID में बैठ के प्रेस टॉक नहीं हुई। कर सकते थे राना सनाउल्लाह ख्वाजा आसिफ आगे कर देते वज़ीर दिफ़ा, और कुछ अपना नाम लेके बताते कि मैं कह रहा हूँ कि ये वजाहत दी गई है। तो वो भी सोर्स जिसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं होती, जिसको कोई भी आगे चैलेंज नहीं कर सकता, जिसको कोई भी आगे डिनाई ज़रूर कर सकता है कि नहीं नहीं वो तो सोर्स की खबर थी जी, बस होगी थी। तो ये है मुलाकात। वैसे बाय द वे गौहर साहब ने तो दिन में मुलाकात की और सबके सामने जाके कहा कि जनाब साहब इस तरह है कि मैंने साइड मुलाकात करनी है। और वैसे भी देखें, अगर दूसरी सवाल अब ये उठता है कि अगर सियासी लोगों ने बात सियासतदानों के सामने करनी है, तो उसमें साइड पे ले जाके जाने के लिए कह दिया जाता आगे से कि हम तो अब बात नहीं करते। जिस टाइम उन्होंने रिक्वेस्ट की होगी कि आप जरा साइड पे आए, हमने आपसे बात करनी है, तो उनसे कह दिया जाता है कि जनाब जो बात करनी है सियासी अगर करनी है तो वो सबके सामने करें। तो वहीं पे खड़े हो गए, तो साइड पे लेके जाने की तो सवाल ही उठता है कि वो साइड पे लेके क्यों गए, साइड साइड मुलाकात हुई क्यों है, ये एक सवाल उठता है। आप जितनी मर्जी वजाहतें देते रहे। और दूसरा, मैंने जिस तरह बताया ना कि मुलाकातें ये तो सबके सामने हुई, कोई छुप छुपा के नहीं हुई, किसी डिगी शेगी में बैठ के नहीं हुई। आपको याद होगा जनरल कियानी साहब के ज़माने में, जिस वक्त जरदारी की हुकूमत थी, यहाँ पे यूसुफ ज़ा गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे, फिर उसके बाद राजा परवेश्वर भी बने, 2008 से 13 तक का दौर था। शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो किस तरीके से जनरल कियानी को मिलते थे, आप खबरें उठा के देखें, मैं आपको दिखा भी दूंगा किसी दिन। कम से कम 3 से 4 मुलाकातें रात के अंधेरे में हुई थी, खुफिया मुलाकातें हुई थी, शाम को हुई थी, वो दिन के टाइम मुलाकातें नहीं हुई थी। तो अब शहबाज शरीफ साहब को अगरचे ये मुलाकात दिन में हुई है, अगरचे सबके सामने हुई है, अगरचे सबके सामने साइड पे ले जाके हुई है, उसमें उनको उतने वसवसे हैं। तो सोचें उस ज़माने में उस वक्त की हुकूमत के हवाले से कैसा होगा कि एक वफाकी हुकूमत कहीं किसी और पार्टी की है, उस वज़ीर आज़म के ऊपर क्या गुजरती होगी जब उस वक्त के आर्मी चीफ जो है वो वहाँ के पंजाब के वज़ीर आला से मिलते होंगे, और ये जान के मिलते थे, और उसके ऊपर वो अपनी प्राइड भी लेते हैं कि जनाब मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। अब वही एक दिन में मुलाकात बर्दाश्त नहीं कर सके वही शहबाज शरीफ साहब। दिन में मुलाकात के बाद उससे पहले बल्कि वसवसे आने शुरू हो गए थे। वसवसों का जिक्र मुलाकात से पहले हुआ था। तो सोचें कि उस ज़माने में जो हुकूमत होगी वफाकी, उसके अंदर कितने वसवसे जन्म लेते होंगे। तो ये वो मेडिसिन है मुलाकातें करने वाली, जो खुद शहबाज शरीफ साहब ने तैयार की थी। अब उनको खुद उसको टेस्ट करना पड़ रहा है। तो ये है। अब आते हैं जनाब दूसरे टॉपिक की तरफ।
آپ کو یاد ہے کہ ابھی جب یہ حکومت فیصلہ تاخیر کا شکار ہو رہا تھا اور 2 دفعہ تو سر عام بالواسطہ اور بالواسطہ اور بلا واسطہ کیا کہتے ہیں، ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ 2 دفعہ تو سیدھا جج صاحب نے تاخیر کا شکار کیا، تیسری دفعہ بھی انہوں نے ویسی زبردستی پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے اوپر پھینکنے کی کوشش کی کہ جناب ان کی طرف سے تاخیر کا شکار ہوا ہے۔ تو جب تاخیر کا شکار ہو رہا تھا فیصلہ، تو اس وقت آپ کے سامنے ساری چیزیں تھی کہ کون اس کا ذمہ دار ہے اور کیوں ہے۔ اس وقت یہ بھی کہا گیا کہ جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اپنی مرضی کے ججز لائے جائیں گے، جو کہ لائے جا رہے ہیں، جن کے نوٹیفیکیشن آئے ہیں آپ کے سامنے ہیں، ہمایوں دلاور پتہ نہیں کون سے، شاہ رخ ارجمند، ان میں سے بھی کوئی ایک ہے، پھر اعظم خان صاحب ہیں، پھر یہ انعام امین مناز صاحب ہیں جو کہ پروسیکیوٹر تھے رانا ثناء اللہ کے خلاف اے این ایف میں، اور اب وہ جا کے جناب صاحب اسی اتنا جھوٹا کیس تھا، اتنا فریولس کیس تھا وہ رانا ثناء اللہ صاحب اور سب کے بقول اس میں وہ ظاہر بری بھی ہوئے، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج لگایا گیا۔ یعنی کہ اندازہ کریں حکومت کا کہ اپنے بندے کو کے خلاف سنایا ہوا فیصلہ کرنے والے جج کے علاوہ بھی ان کو کوئی جج ایسا نہیں ملا، ایسا ضمیر فروش جج نہیں شاید ملا ہوگا اگر یہ کہنا ہو، کیونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا، میں نے نہیں کہا، یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کل کہا ہے۔ یعنی کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ کے خلاف ایک فیصلہ آیا تھا جناب صاحب، ایک اے این ایف کا کیس چلا تھا، اس میں ایک پروسیکیوٹر تھے جس نے کہا تھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے خلاف بالکل صحیح کیس بنا ہے، وہ بندہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج اب لگ رہا ہے، آگے اس کو لگا دیا ہے۔ تو اس کے جواب میں رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا بالکل یہ ہوا تھا اور بڑا میرے خلاف کیس بنانے کی کوشش کی گئی تھی، اور انہوں نے ضمیر کے ساتھ لڑائی کر کے یہ والا کیس بنایا تھا کہ انہوں نے یہ جو جج اب لگائے گئے ہیں جوڈیشل کمیشن جہاں پہ حکومت کی اکثریت ہے، حکومتی ججز کی اکثریت ہے جو یہ چنتے ہیں، جو نام لے کے آتے ہیں، ان کے حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے ضمیر کے ساتھ لڑائی کر کے وہ ان کو لگایا تھا، یعنی کہ پچھاڑ دیا تھا اپنے ضمیر کو۔ یہ ورڈ یوز کیا، میں اپنی طرف سے استعمال نہیں کر رہا، آپ یہ سن سکتے ہیں کہ پچھاڑ دیا انہوں نے، وزیر نے بتایا کہ اس جج نے اپنے ضمیر کو، اور اس طریقے سے انہوں نے وہ فیصلہ ایز اے پروسیکیوٹر میرے خلاف جو کیس بنایا تھا۔ اب اندازہ کریں کہ حکومتی لوگ گواہی دے رہے ہیں کہ ججز ٹھیک نہیں ہیں، حکومتی لوگ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ آگے جا کے یہ جج کیا کریں گے، کس طرح ٹارگٹ کیا جائے گا۔ ان لوگوں کو ایک جج ایسا نہیں ملتا، ایک جج ایسا نہیں ملتا جس سے آپ اپنی مرضی کا کوئی فیصلہ کروا سکیں، اپنی مرضی کے فیصلے تو ہو رہے ہیں، ایک جس سے میرٹس پہ فیصلہ کروا سکیں، ایک جج ایسا نہیں ان کے پاس جس کو لے کے آئے۔ اور چوتھا ٹاپک، میں پہلے دن سے ملک ریاض صاحب جو پرائم بینیفیشری ہیں 190 ملین پاؤنڈ کے، اس کا نام لینا گناہ کبیرہ سمجھا جاتا ہے، جس کو ٹارگٹ کرنا ہوتا ہے اس کو زبردستی 14 سال کی قید سنا دی جاتی ہے، جس میں یہ نہیں کہتا کہ یونیورسٹی بننی چاہیے تھی، یا یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ اگر یہاں پہ ہوتا ہے وہاں پہ سوالات ضرور اٹھتے ہیں، لیکن یونیورسٹی پرسنل جیب میں پیسہ نہیں گیا، نہ وہ کبھی جا سکتا ہے، ٹرسٹ ہے جس کے نام پہ بھی ہے، وہ خان صاحب کا نام ہے، ٹرسٹ کو یونیورسٹی کو کنورٹ نہیں کیا جا سکتا، تو اس یونیورسٹی سے ان کو کیا فائدہ ہوگا، اس کے عوض ان کو 14 سال سزا ملی ہے۔ ملک ریاض پرائم وہ تھے، ان کو کوئی نہیں پوچھتا۔ ملک ریاض کی سٹوری کو اگر پیچھے کیا جائے، 9 ارب والی پراپرٹی 18 ارب کی خریدی، حسن نواز نے کیوں خریدی کوئی سوال نہیں پوچھتا، انہوں نے اس ٹائم 9 ارب کی پراپرٹی خریدی کیسے تھی، پھر 18 کی بیچی کیسے، کوئی سوال نہیں پوچھے گا۔ اب توشہ خانہ پہ آ جائیں، اصول ہے کہ گاڑیاں آپ نہیں لے سکتے، شہباز شریف نے، اپنا یوسف زئی گیلانی نے اور نواز شریف نے گاڑیاں لی ہوئی ہیں، لیکن اس کے اوپر کوئی سوال نہیں بالکل۔ اور گھڑی لے لی، اگر گھڑی کسی نے لی غلط طریقے سے لی، وہ پروف نہیں ہو سکی، اس کیس سے وہ بری ہو گئے، لیکن اگر پھر بھی لی تو اس سے بھی پوچھا جانا چاہیے، لیکن جو شامل ہی نہیں ہے شرطوں کے اندر کہ وہ والا تو لے ہی نہیں سکتے، اس کو تو آپ نے جمع کروانا ہے، اس کو کیسے لے لیا، اس سے پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ اس طرح کے سوالات نہیں اٹھاتے، وہ عمران خان صاحب کی طرح باتیں نہیں کرتے، وہ لیڈر جو ہیں وہ بالکل سر سٹ کے جس کو کہتے ہیں نا کام کرنا، وہ یس باس وہ کرتے ہیں، تو وہ اربوں کی خربوں کی کرپشن کر لیں، کوئی فرق ہی نہیں پڑتا بالکل۔ لیکن یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر کوئی اٹھائے گا سوال، کوئی وہ کرے گا، تو اس کو پھر ہم اس کیس میں پھنسا دیں گے جس میں بے شک یونیورسٹی بنائی جائے گی۔ پرسنل گین اس کے ایون فیلڈ کے جو جواب نہیں دے سکے فلیٹس کے کہ وہ کیسے بنائے تھے، کوئی مسئلہ نہیں ہے جناب۔ میں نے توشہ خانہ کی مثالیں دی، کوئی مسئلہ نہیں، حسن نواز نے پراپرٹی بیچی، کوئی مسئلہ نہیں، پرائم جو اس کا بینیفیشری ہے ملک ریاض، اس کو جانے دیں، کرنے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن
پھنسے گا وہ بندہ آگے جس نے اس نظام کو ٹف ٹائم دینا. اپنا خیال رکھیے گا. ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.